हमारे लिए वजीर इवन के वजीर आजम से भी ज्यादा इस हाउस के अंदर से पहले पार्लियामान पे जब हमला हुआ, दोबारा सोचना पड़ेगा कि क्या हमने इस अमल में हिस्सा लेना है, इस सियासी अमल में हिस्सा लेना है, क्या हम इस ऐवान में आए। हम कतई इस गुनाह में शरीक नहीं होंगे और ये हमारी किसी की रेड लाइन बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं होगा कि माएँ बहनें हम सबकी सांझी हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, अली मूसा गिलानी जो कि यूसुफ रज़ा गिलानी के साहिबजादे हैं, आज उन्होंने मुस्लिम लीग नून और इस हुकूमत की आंखें खोल के रख दी कि लोगों को उठाया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ अपनी आईनी तरमीम की खातिर। इस तरह आए रोज़ लोगों के साथ जुल्म और सितम का बाजार गर्म है। ये किस तरह ये लोग किस तरह जीत कर इस असम्बली में आए हैं पूरी दुनिया जानती है। और अब उन्होंने ये काम शुरू कर दिया कि अपनी आईनी तरमीम के लिए बंदे पूरे करने के लिए लोगों को उठाया जा रहा है। आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर बात करते हैं। जी मूसा गिलानी साहब, अमेंडमेंट्स के ऊपर। शुक्रिया जनाब स्पीकर, आपने वक्त दिया। काम तो काम करने वाले कर रहे हैं। मैं इस अमेंडमेंट के हवाले से, क्योंकि इसी की वजह से काफ़ी शोर शराबा है, लेकिन एक बात कल रात से जिसका अपोजिशन लीडर ने भी आपको सराहा, और जैसे पहले पार्लियामान पे जब हमला हुआ तो जो आपके इक़दामात थे उस पर हम, क्योंकि एज द कस्टोडियन ऑफ द हाउस हम तमाम मेंबरान आपकी तरफ देखते हैं। हमारे लिए ना, मैं बहुत एहतराम से कहूँगा, हमारे लिए वजीर इवन के वजीर आजम से भी ज़्यादा इस हाउस के अंदर जो स्पीकर का मनसब है, हमारे लिए, हम मेंबर्स के लिए वो सबसे काबिल एहतराम है। और हम एज द कस्टोडियन ऑफ द हाउस आपसे यही तवक्को रखते हैं कि आप हमारे हकूक़ का ख्याल रखेंगे। कल रात से एक खबर चल रही थी हमारे फेलो कॉलीग ज़ैन कुरैशी साहब की अहलिया के बारे में। उसके हवाले से आज ऑपोजिशन लीडर साहब ने जो बात की और आपने भी उस पर एक्नॉलेज किया जो रात को बात हुई, हम इसकी भरपूर तरीके से एक हुकूमत से भी और आपसे भी इन्वेस्टिगेशन चाहते हैं कि ये बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं होगा कि माएँ बहनें हम सबकी सांझी हैं। अगर फरियाल तालपुर साहिबा के साथ ये हुआ, मरियम नवाज शरीफ साहिबा के साथ ये हुआ, तो इसका ये मतलब नहीं कि हम भी इस तरह इस गुनाह में शरीक हों। हम कतई इस गुनाह में शरीक नहीं होंगे और ये हमारी किसी की रेड लाइन, कोई उनका लीडर ज़रूर होगा, लेकिन हमारा ख़ानदान, हर मर्द का जो ख़ानदान है वो उसकी रेड लाइन है, चाहे वो उसकी बहन हो, उसकी माँ हो, उनकी अहले खाना हो। तो इस पर एक मुकम्मल तौर पर इस ऐवान को बताया जाए कि इसकी क्या हकायक है, क्या वो फेक न्यूज़ है या वो उसके अंदर हकीकत है। तो फिर मैं समझता हूं कि हम सबको दोबारा सोचना पड़ेगा कि क्या हमने इस अमल में हिस्सा लेना है, इस सियासी अमल में हिस्सा लेना है, क्या हम इस ऐवान में आए और क्या इस ऐवान में आकर हमारे अगर अहले खाना का हम तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते तो मैं बहुत माजरत के साथ कहूँगा कि फिर हमारा यहाँ पर आने का कोई फ़ायदा नहीं है। जहाँ पर रहा सवाल अमेंडमेंट का, तो मैं पिछले हाउस का भी मेंबर था जब हमने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पास किया था। उस वक्त तहरीक इंसाफ के जो ऑपोजिशन मेंबर थे उन्होंने बहुत शोर मचाया, लेकिन वही सुप्रीम कोर्ट का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल से यही जमात मुस्तफीद हुई। और मैं उस वक्त भी कहता था कि ये वो बिल है जिससे आपको भी फायदा होगा, और उन्होंने आज जब हमने उसको ख़त्म किया तो ये उसी तरह इनको तकलीफ हुई। तो मैं ये समझता हूँ कि इस अमेंडमेंट से 148 केसेस हैं या 200 केसेस हैं कॉन्स्टिट्यूशनल, लेकिन वो 200 केसेस उन 60,000 केसेस पर फौकियत रखते हैं। यहाँ पर एक कोई गरीब जिसका केस 10 साल से सुप्रीम कोर्ट में लगा हो, उसकी बारी आती है तो लेफ्ट ओवर हो जाता है, लेकिन वो 200 केसेस में रात को अगर इमरान खान साहब का, नवाज शरीफ साहब का या आसिफ अली जरदारी साहब का कोई केस आ जाए तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल हो तो वो फौरन लग जाता है। तो इसीलिए ये हम उस अवाम के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बना रहे हैं जिस अवाम को ये रिलीफ मिल सके कि जो पिछले 50 सालों से दीवानी केस लड़ रहा है, जो अपनी जायदाद के लिए लड़ रहा है, जो अपनी बच्चे के कत्ल के इंसाफ के लिए लड़ रहा है, वो सुप्रीम कोर्ट जब इस्लामाबाद पहुंचता है तो उसको पता लगता है कि उसका केस लेफ्ट ओवर हो गया है, उसकी बारी नहीं आई है, उसका बेंच फिक्स नहीं हुआ है। तो ना हमें कोई बेंच चाहिए, हमें इंसाफ अगर चाहिए तो उस गरीब के लिए इंसाफ जो चाहिए तो उसके लिए जो आईनी अदालतें जो रातों रात खुल जाती हैं, तो एक आईनी अदालत अलहदा हो जिसका उस गरीब की जात पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो हम उस आईनी अदालत की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा से हामी थी, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर था, 18वीं तरमीम में भी हम लेकर आ जाते, लेकिन
ہمارے اس وقت جمہوریت پنپ رہی تھی، ہم 10 سال بعد ایک ڈیموکریٹک سسٹم میں آ رہے تھے، اور ہمیں ڈر تھا ایک شخص سے کہ کہیں وہ ہماری آئینی ترمیم نہ اڑا دے، 18ویں ترمیم نہ اڑا دے، جس کی وجہ سے بلیک میل ہو کر ہم نے 19ویں ترمیم ہمارے سے کرائی گئی۔ لیکن آج میں سمجھتا ہوں کہ یہ پارلیمان اس قدر مضبوط ہو چکا ہے کہ وہ کسی بھی ادارے کو کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہہ سکتا ہے کہ آئینی ترمیم، نمبرز کی بات میں نہیں کر رہا، نمبرز ہوں گے تو ہی آئینی ترمیم ہوگی۔ تو ہاں، لیکن یہ واحد اختیار ہے اس پارلیمان کا جس کو کوئی نہیں چھین سکتا۔ اور اگر جو یہ امینڈمنٹ ہے، میں اپوزیشن سے بھی یہ بات کہوں گا کہ اس پر کمیٹی کے اندر بات ہو رہی ہے، نوید قمر صاحب نے آج جو موشن موو کیا ہے، ہمارے سے بھی مشورہ لیں گے تو بہترین یہی ہوگا کہ اس آئینی ترمیم کو ہونے دے تاکہ غریب کو انصاف جلد مل سکے۔ بہت مہربانی، شکریہ۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے علی موسیٰ گیلانی نے آج قومی اسمبلی کے اندر حق ادا کر دیا۔ یقین مانیے گا انہوں نے تمام تر پہلوؤں پر روشنی ڈالنے کی بھرپور کوشش کی۔ سب سے پہلے بات کریں اگر آئینی ترمیم کے حوالے سے، تو آپ جانتے ہیں کہ یہ حکومت، اس نے لاسٹ ٹائم جب آئینی ترمیم راتوں رات منظور کروانے کی کوشش کی تو ملک کے اندر ایک بھونچال سا آ گیا اور کہا کہ رات کی تاریکی میں یہ لوگ ایک واردات ڈالنا چاہتے ہیں، جس کو ناکام بنا دیا گیا۔ خاص طور پر مولانا فضل الرحمان کی حکمت عملی نے اس وقت بڑا اہم کردار ادا کیا، اور اب جو ہے چونکہ مولانا فضل الرحمان کا بھی کافی حد تک لگ رہا ہے کہ وہ ساتھ آ جائیں گے، لیکن دوسری جانب اس کے باوجود ان کے پاس نمبر نہیں پورے ابھی تک۔ تو جب نمبر ان کے پاس پورے نہیں ہیں تو یہ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو کسی طرح بلیک میل کر کے ان سے ووٹ لیا جائے، چونکہ کراس فلورنگ تو اب لیگل قرار دی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے۔ وہ میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں جو حالیہ فیصلہ سامنے آیا اس کے بعد اب کوئی بھی کراس فلورنگ کر سکتے۔ ہاں، وہ ڈی سیٹ تو ہوگا لیکن اس کا ووٹ بھی کاؤنٹ ہوگا۔ جو لاسٹ ٹائم پنجاب اسمبلی کا الیکشن ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا جب پرویز الہی کا معاملہ سامنے آیا تھا تو اس وقت جب کراس فلورنگ ہوئی تھی تو نہ ہی ان کا ووٹ کاؤنٹ ہوا تھا اور ان کو ڈی سیٹ بھی کر دیا گیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے۔ تاہم اس کی جو نظرثانی اپیل تھی اس کا فیصلہ اب سامنے آیا اور اس میں کہا گیا کہ آپ کراس فلورنگ کر سکتے ہیں اور آپ اپنی مرضی سے اپنے من پسند جگہ پر ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، آپ کو ڈی سیٹ تو کیا جائے گا لیکن بہرحال آپ کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا۔ تو علی موسیٰ گیلانی نے کہا کہ یہ جو کل رات کی خبر سامنے آئی، جو زین قریشی ہیں ان کی اہلیہ کو اٹھا لیا گیا، تو اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے، کیا واقعی میں ان کو اغوا کیا گیا؟ اگر کیا گیا تو اس وسطائیت کا جواب کون دے گا؟ پوری اسمبلی کے اندر یقین مانیے گا پوری اسمبلی جو حیران رہے گی ان کی اس تقریر سے۔ انہوں نے شہباز شریف کو بھی مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ اتنے اہم نہیں ہیں جتنا اہم یہ ایوان ہے، اس ایوان کی توقیر ہے، اس ایوان کی عزت ہے۔ اگر آپ اس ایوان کی عزت اور توقیر کا خیال نہیں رکھ سکتے تو آپ کو کوئی حق نہیں ہے اس ایوان میں بیٹھنے کا، پھر ہمارا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے اس ایوان کے اندر آنے کا۔ علی موسیٰ گیلانی نے واضح الفاظ میں کہا کہ اس پر واضح اور شفاف تحقیقات ہونی چاہیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر۔ اگر آپ کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں تو آپ آئینی ترمیم نہیں کر سکتے، اگر آپ کے پاس نمبر پورے ہیں تو آپ شوق سے یہ آئینی ترمیم کیجئے۔